बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमिन आयातिहि अन खलक़ लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजन लितस्कुनू इलैहा वजअल बैनकुम मवद्दतन व रहमतन इन्न फ़ी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन यतफ़क्करून। वक़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अद्दुनिया कुल्लुहा मताउन खैरुल मताइद दुनिया अल मरअतुस सालिहतु सदक़ल्लाहु व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। मोहतरम दोस्तों, अजीज भाइयों, आज हमारा उन्वान है निकाह की फजीलत। मैंने जो तिलावत पढ़ी सूरत रूम आयत नंबर 21, अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, अल्लाह की निशानियों में से है कि पैदा किया है तुम्हारे लिए तुम्हारी जानों में से तुम्हारी बीवियां, ताकि तुम सुकून हासिल करो, और तुम्हारे दरमियान मोहब्बत की और रहमत की बेशक इसमें निशानियां हैं ऐसी कौम के लिए जो गौर फिक्र करे, जो सोच विचार करे। इस आयत में अल्लाह तबारक व तआला ने बताया कि तुम में से ही तुम्हारे लिए बीवियां पैदा की गई, अजवाज पैदा की गई, जोड़े बनाए गए। हजरत आदम अलैहिस्सलाम पहले इंसान, हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने पैदा फरमाया मट्टी से, उसमें रूह फूंका, तो फिर हजरत आदम अलैहिस्सलाम से उसकी बाईं पसली से उसकी बीवी दादी हवा को पैदा फरमाया, दादा आदम से के बाईं पसली से दादी हवा पैदा हुई, और फरमाया लितस्कुनू इलैहा, ताकि तुम सुकून और राहत हासिल करो। मर्द के लिए बीवी है ही राहत और सुकून का सामान, और बीवी के लिए शोहर है ही राहत और सुकून का सामान। इस आयत में अल्लाह तबारक व तआला ने हमें जो नुक्ते दिए हैं, जो इनमें हैं, एक कि शादी अल्लाह की बड़ी निशानी है, ये अल्लाह की बड़ी नेमत है। एक दूसरा कि मियाँ बीवी एक दूसरे के लिए सुकून का जरिया है, सबब है। तीसरा, अल्लाह की तरफ से मियाँ बीवी में जो मोहब्बत डाली गई है वो जबरदस्ती नहीं डाली जा सकती, अल्लाह की तरफ से मवद्दह, कल्बी मोहब्बत, दिली जो ताल्लुक है वो अल्लाह की तरफ से दिया गया है। चौथा, रहमत, एक दूसरे का ख्याल करना, एक दूसरे की गलतियां दरगुजर करना, एक दूसरे पर कुर्बान होना, ये अल्लाह की तरफ से। पांचवा, जो कौम, जो लोग अकल वाले हैं उनके लिए है कि वो अपना अकल इस्तेमाल करें कि अल्लाह ने अपने निज़ाम को इस शादी के जरिए से कैसे इंसानों में बढ़ाया, ये अल्लाह का कुदरती निज़ाम है। ये अगर सोच विचार वालों के लिए और फिक्र वालों के लिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, दुनिया कुल्लुहा मताउन, दुनिया तमाम नफे की चीज है, खैरुल मताए दुनिया अल मरअतुस सालिहा, बेहतरीन नफे की चीज जो है वो नेक औरत है। औरत जो सालेह है, अगर औरत सालेह है तो जिंदगी जन्नत है, अगर औरत नाफरमान और बदकार है तो फिर इससे ज्यादा तकलीफ दुनिया में कोई है ही नहीं। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, तुनकाल मरातु लिअरबैन, आदमी शादी करता है चार वजहों की वजह, चार चीजों की वजह होती है। लोगों की क्राइटेरिया, पसंद चार में से कोई एक है, हर किसी के अलग अलग है, हर किसी का वजह इंतखाब अलग है, सिलेक्शन हर किसी के अलग है। फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लिमालिहा, कुछ शादी करते हैं भाई मालदार घराने का है, घराने की लड़की है, अगर इनसे शादी हो जाएगी तो माल मिल्कियत जहेज जाम आ जाएगा, बहुत सा फायदा हो जाएगा, इसीलिए। दूसरा, वले हसबिहा, शादी इसलिए करते हैं कि बड़े खानदान से वाबस्ता है भाई, डीआईजी की बेटी है, सदर की बेटी है, मिनिस्टर की बेटी है, अपने कौम के रईस चौधरी की बेटी है, नवाब खान की बेटी है, बड़े आला खानदान की है, हसब नसब इसका आला है, इसकी वजह से। और तीसरी, वाले जमालिहा, बहुत खूबसूरत है, इस जैसी हसीन है ही नहीं, इसीलिए मैं शादी करूंगा तो इसी से और किसी से नहीं। उसके नजर में सिर्फ हुस्न जमाल होता है और कुछ नहीं। और चौथा, वाले दीनिहा, किनकी नजर में होता है कि दीनदार घराना है भाई, बापर्दा है, खिलाफ शरअ काम नहीं करते, मैं इस घर से शादी करूंगा क्योंकि दीन से वाबस्ता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रग़िम अनफ़ अबी ज़र्रिन, अबू ज़र तेरा नाक मिट्टी में लथपथ हो जाए, ये एक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उनके साथ खुश था भाई। फज़फुर बिज़ाति दीन, दीन वाली से कामयाब हो जा, दीनदारों से अगर शादी करेगा तो तेरी दुनिया आखिरत समझ जाएगी, दुनिया में माल मिलेगा, इज्जत नहीं रहेगी। और अल्लाह तबारक व तआला ने मर्द औरत को करार और आराम और सुकून का जरिया बनाया।
مرد کے لیے بیوی راحت اور فرحت ہے، عورت کے لیے شوہر راحت اور فرحت ہے، ایک دوسرے کا لباس بنایا۔ آدمی بنا بیوی کے وہ ننگا ہے، بیوی بنا شوہر کے وہ ننگی ہے۔ فرمایا ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، تم جو ہے بیویاں تمہاری پوشاک اور لباس ہیں، تمہارا ستر ہیں، اور تم ان کے لیے پوشاک اور لباس اور ستر ہو۔ جب میاں بیوی آپس میں ملیں گے تو اب یہ ستر مکمل ہو جائے گی، لباس مکمل ہوگا، ورنہ تنہا شوہر بغیر لباس سے ہوگا، تنہا بیوی بغیر لباس سے ہوگی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا تزوج العبد فاستكمل نصف الدین، جب کسی شخص نے شادی کی تو آدھا دین اس کا مکمل ہو گیا۔ فلیتق اللہ فی النصف الباقی، باقی آدھے میں اللہ سے خوف کرے، اللہ سے خوف کرے، باقی آدھے دین کے پورا کی کوشش کرے۔ شادی سے آدھا دین، کیونکہ نفسانی خواہش مر جائے گی، انسان کی جسمانی روح جو طبیعت کو چاہت ہے وہ ختم ہو جائے گی، باقی روحانی خواہش ہے اللہ کے ساتھ تعلق جوڑنے کی اس میں رکھے۔ اور یہ شادی کرنا، اور ایک حدیث رسول اللہ نے فرمایا تزوج الودود الولود فانی مقاصر بکم الامم، حضور نے فرمایا شادیاں کرو، شادی کرو الودود جو شوہر سے محبت کرنے والی ہو، الولود جو زیادہ بچے جننے والی ہو، فانی مقاصر بکم الامم، میں کثرت امت کی وجہ سے فخر کروں گا تمام انبیاء پر۔ ایسے خاندان سے شادی کرو جو عورتیں اپنے شوہر سے محبت کرنے والی ہوں، جو زیادہ بچے جننے والی ہوں، تو یہ اسلام میں ہے، زیادہ بچے پیدا کرنا یہ اسلام میں ہے۔ اسلام کے بہرے کے دو بچے ہی اچھے، یہ اسلامی نظریہ نہیں۔ اسلامی نظریہ ہے کہ بچے زیادہ ہوں، یہ غیروں کا نظریہ، اسلامی نظریہ نہیں ہے۔ اسی لیے بھائی یہ بچے ہوں گے، پھر کون انہیں پڑھائے گا، کون ان کی تربیت کرے گا، کون ان کی پرورش کرے گا، اس مہنگائی کے دور میں انہیں کون کھلائے گا، یہ اسلامی نظریہ نہیں۔ کھلانے والے اللہ ہیں، تم نہیں ہیں، تم نہیں ہو کہ بھائی لا تقتلوا اولادکم خشیۃ املاق، اللہ قرآن میں فرماتے ہیں اپنے اولاد کو افلاس کی وجہ سے قتل نہ کرو، مفلسی کی وجہ سے کہ بھئی کون کھلائے گا اس مہنگائی کے دور میں۔ اللہ فرماتے ہیں ہم انہیں بھی رزق دیتے ہیں، تمہیں بھی ہم رزق دیتے ہیں۔ بھائی میں کھلا رہا ہوں، میرا باپ کھلا رہا ہے، میری ماں کھلا رہی ہے، نہ تمہارا باپ رزاق ہے نہ تمہاری باپ رضا ہے، نہ میں اپنے بچوں کا رزاق ہوں، وہ رزاق ذو القوۃ المتین، رزاق اللہ ہے، یہ کچھ بھی نہیں ہے۔ دوسرے جو کہتے ہیں ہم رزاق ہیں، یہ جھوٹے ہیں، یہ نہیں ہے۔ فرمایا 12ویں سپارے کے شروع میں آپ جا کر قرآن پاک کا ترجمہ کھول کر دیکھنا، تفسیر پڑھنا، وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها، جو زمین میں چلنے پھرنے والی ہے، داب کہتے ہیں ما یدب علی الارض، جو زمین پر گھومے پھرے، چاہے 2 پاؤں والے ہیں 4 پاؤں والے، جو بھی زمین میں چرنے پھرنے والے ہیں، اور ان سب کے رزق کا ذمہ اللہ نے اٹھایا ہے، ان کے رہائش کا ذمہ اللہ نے اٹھایا ہے، روٹی کپڑا مکان کا ذمہ اللہ نے اٹھایا اور کسی نے نہیں اٹھایا۔ کم زیادتی الگ بات ہے، ذمہ داری اللہ کی ہے، نہ باپ کی ذمہ داری ہے نہ ماں کی ذمہ داری ہے۔ اور اب دوسرا سوال کہ بھئی ہم شادی کیسے کریں، بچے کی شادی کرائیں تو جب اس کے لیے ہمیں 10 لاکھ روپے چاہیے کہ بھائی بڑا پروگرام کریں، ولیمہ کریں، یہ کریں، پھر بچے کی شادی ہو، ہماری برادری آئے، وہ کیا کہے گی؟ ایسی بات نہیں۔ ایک ہوتا ہے خیر الولیمہ، دوسرا ہوتا ہے شر الولیمہ۔ خیر الولیمہ کیا ہے کہ جس میں انٹری پاس نہ ہو، گیٹ پر کوئی کھڑا نہ ہو کہ کارڈ دکھاؤ اندر آؤ، ورنہ بس۔ ہمارے ایک یہاں کے منسٹر نے، یہاں کے ایم این اے نے، ڈپٹی اسپیکر بھی ہیں، ان کے شادی کارڈ پر لکھا ہوا تھا بھائی جو آئے گا وہ کارڈ دکھا کر اندر ہو، تو ایک ٹک ٹاکر نے اپنا جو ہے گلے میں کارڈ ڈال دیا، اس نے کہا بھائی میں فلاں ڈپٹی سیکرٹری کے ڈپٹی اسپیکر کے دعوت پہ جا رہا ہوں، لیکن کارڈ سامنے گلے میں لٹکا لیا کیونکہ اندر جانے نہیں دیں گے۔ یہ ولیمہ شر الولیمہ ہے، خیر الولیمہ نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ولیمہ میں کسی کو منع نہیں تھی۔ ہمارے پہلے بڑوں کی، ہمارے باپ دادا کی جو شادیاں ہوئیں کوئی شرارت نہیں تھی، کیونکہ وہ خیر الولیمہ تھے جس میں منع نہیں تھی۔ اب ہمارے ان شادی میں ولیمہ کے پروگرام میں بڑے شادی حال بک ہوتے ہیں جہاں یہ شر الولیمہ ہوتا ہے کیونکہ انٹری پاس کے علاوہ آنے نہیں دیتے، اور تو یہ خیر الولیمہ نہیں ہوا، یہ شر الولیمہ ہوا۔ اور ولیمہ بھی کب ہو؟ شادی کے زفاف کے بعد، شادی کے بعد، رخصتی کے بعد ولیمہ ہو، یہ بھی نہیں ہو رہا، یہ بھی خلاف شرع، خلاف سنت کام ہو رہا ہے۔ ولیمہ ہوتا ہے شادی کے بعد، اسی حال میں نکاح ہو رہا ہے، اسی حال میں یہ ولیمے کو بھی کہتے ہیں، یہ ولیمہ نہیں ہوا۔
اور جس میں مخصوص لوگوں کو بلایا جائے تو یہ خیر الولیمہ نہیں ہوگا، یہ شر الولیمہ ہوگا۔ دوستو جب ولیمے میں بھی شر ہو گیا تو پھر یہ جھگڑے نہیں ہوں گے تو کیا ہوں گے؟ اور شادی کے لیے کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اعظم النکاح برکتن ایسر معونتن، مدینے والے میر نے فرمایا کہ برکت والا نکاح، بڑا نکاح برکت والا وہ ہے جس میں کم سے کم خرچ ہو، جس میں زیادہ خرچ نہ ہو۔ اب کم سے خرچ کب ہوگا؟ جس میں بھئی سب کو نہ بلایا جائے، کم دوستوں کو بلایا جائے، زیادہ جس میں بندے نہ ہوں، یہ برکت والا ہوگا۔ اگر ہم مختصر منگوائیں گے تو یہ برکت والا ہوگا، بڑے دعوت نامے دے کر چلائیں گے یہ برکت سے نہیں ہوگا، کہ اسی لیے بھئی بڑے بڑے لوگ آتے ہیں، ہزاروں کارڈ چھپتے ہیں، یہ برکت سے خالی ہوگا۔ دوستو اور شادی کے لیے عمر کیا ہے؟ بلوغت۔ بلوغت ہمارے بزرگوں کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے، فقہ کی کتابوں میں عورت 10 سال تک بالغ ہو جاتی ہے، مرد 15 سال تک۔ اگر حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، نصیحتیں فرمائی، جنازہ آ جائے تو جلدی امانت اللہ کے حوالے کرو، دفنانے میں دیر نہ کرو، نماز پڑھنے میں دیر نہ کرو۔ اور دوسرا کیا فرمایا کہ جب تمہیں لڑکی بالغ ہو اور اس کے ڈھنگ کا مناسب رشتہ آئے تو رخصتی کرنے میں دیر نہ کرو، پھر جلدی اس کی رخصتی کی جائے۔ تو دوستو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تمام بیٹیوں کا وقت کے ساتھ رخصتی انہوں نے کر لی۔ انہوں نے ایسے نہیں کہ ہمارے یہاں بھائی 20 سال کی بچے ابھی تو چھوٹی ہے، ایسے ہی پڑھ رہی ہے، اب اس کی 20 سال ہے، کتنی بڑی، 30 سال کے بعد اس کی شادی کا کیا خیال کرو گے؟ نہیں نہیں، جوانی۔ جب اس دور میں جو کھانے تیز ہو گئے، ان کھانوں میں اتنے بڑے، یا ہمارے ٹچ موبائل میں جیسے فصلوں میں کلر اور یوریا کھاد آ گیا ہے تو یہ فصل سال کے ایک دفعہ کے بجائے 2 مرتبہ دے رہی ہیں، تو یہ اس ٹچ موبائل نے بھی جوانی اور گرم کھانوں نے جس میں مسالے جاتے ہیں یہ جلدی جوان ہو جاتے ہیں، لڑکے بھی لڑکیاں، اور اسی لیے ان کے نکاح میں جب کریں گے تو اغض للبصر، تو یہ ان کی نظر کی حفاظت بھی ہوگی اور ان کی شہوت کی جب پورا ہو گیا تو پھر ان کی غلط جگہ پہ نظر نہیں ٹکے گی۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ان یکونوا فنکحوا ان یکونوا فقراء، فرمایا کہ اگر آپ مسکین ہو، غریب ہو، بھائی شادی کریں لیکن غریبی ہے، کیا کریں؟ فرمایا آپ نکاح کرو، انکحوا الیام منکم والصالحین، غیر شادی شدہ اکیلوں کی بھی شادی کرواؤ، غلاموں کی بھی، جو غلام ہیں ان کی بھی شادیاں کرواؤ۔ پھر کیا ہے؟ اگر تم غریب ہو یغنیہم اللہ من فضل، اللہ اپنے فضل سے انہیں شاہکار کریں گے۔ اللہ کا یہ وعدہ ہے، شادی غریبی نہیں ہے، شادی کے بعد امیری اور جو ہے تمنگری آ جائے گی، شادی سے پہلے مفلسی، شادی کے بعد اللہ فرماتا ہے میں ان کو رزق کشادہ کر کے دوں گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ثلاثۃ حق علی اللہ عونہم المکاتب الذی یرید الرضا، 3 شخص ایسے ہیں جن پر اللہ نے مدد کرنے کا اپنے اوپر لازم کر دیا ہے، جن میں سے ایک مکاتب الذی یرید الادا، ایک غلام ہے جو اپنی آزادی کے لیے مالک سے طے کرتا ہے اتنے پیسے میں آپ کو جمع کر کے دوں گا، مجھے آزاد کرو، وہ محنت مزدوری کرتا ہے، اللہ اس کی مدد کرے گا۔ دوسرا الناکح الذی یرید العفاف، ایک نکاح کرنے والا جو پاک دامنی چاہتا ہے کہ مجھ سے گناہ ہو جائے گا اسی لیے میں نکاح کرتا ہوں، اس کی مدد بھی اللہ اپنے اوپر لازم فرما دیتے ہیں۔ تیسرا المجاہد فی سبیل اللہ، جو اللہ کی راہ میں جہاد کرے اس کے لیے بھی اللہ اس کی مدد کرتے ہیں۔ شادی مفلسی نہیں ہے، شادی امیری ہے۔ یہ جو کہتے ہیں بھائی شادی کیسے کرائیں، کوئی ڈھنگ سے کاروبار کرتا نہیں ہے، کوئی نہیں ہے۔ حضرت سعید بن مسیب رحمت اللہ علیہ تابعی ہیں، صحابی بھی نہیں، ان کو وقت کے بادشاہ ولی عہد نے پیغام بھیجا کہ اپنی بیٹی کا رشتہ میرے بیٹے کو دو۔ حضرت سعید بن مسیب نے جواب دے دیا، انکار کر دیا۔ وہ شیخ الحدیث تھے، حدیث پڑھانے والے تھے، دینی تعلیم دینے والے تھے، وقت کے بادشاہ کی بیٹی کو، بیٹے کو دینا، اگر ہمیں کسی کو بڑے وقت کے ولی عہد کا، منسٹر کا، ایم این اے کا، ایم پی ایس کا، خان چودھری رئیس کا رشتہ آ جائے بیٹے کا تو ہم 10 بندوں کو کہیں گے بھی ہمیں رشتہ آیا ہے اور ہم اپنی بیٹی وہاں دے رہے ہیں۔ اس نے جواب دے دیا۔ اس ولی عہد نے حضرت سعید بن مسیب کو کوڑے بھی لگوائے اور سردیوں میں ٹھنڈا پانی بھی پر ڈلوایا، لیکن وہ اپنی بات پر پکے رہے۔ حضرت سعید بن مسیب کا ایک شاگرد تھا، اپنا طالب علم، جو احادیث پڑھتا تھا، وہ لکھتا بھی تھا، یاد بھی کرتا تھا، سمجھ میں نہیں آتی تو پوچھتا تھا۔
एक दो दिन हो गए नहीं आया, तो साथियों अपने तलबा से पूछा फलां तालिब नहीं आ रहा जो हदीस में हल्के में आता है। हजरत फरमाया हजरत उसकी बीवी फौत हो गई है, लोग उसके पास ताजियत के लिए आ रहे हैं इसलिए वो नहीं आ रहा। हजरत सईद बिन मुसैयब अपने तलबा के साथ चले गए वहां, उनसे फिर कहा ताजियत की, फिर उन्हें कहा कि आप अगर शादी का इरादा रखते हो तो रिश्ता है। कहा से इस पूरे मदीने में मैं मिस्कीन हूँ, मैं गरीब हूँ, एक ही अल्लाह ने ये मेहरबानी हुई थी, बीवी मिली थी, अब वो भी अल्लाह को प्यारी हो गई, अब मुझे कौन देगा, मैं मालदार तो हूं नहीं। आपने फरमाया अगर आप इरादा करते हैं शादी का तो मैं अपनी बेटी आपको निकाह में देता हूँ। निकाह हुआ सादगी से। जब रात हुई हजरत सईद बिन मुसैयब अपनी बेटी को लाए और दरवाजा खटखटाया। हजरत उसने दरवाजा पूछा कौन, कहा सईद। इसने कहा सईद तो एक मेरे उस्ताद हैं जो मस्जिद हदीस दर से हदीस दे के घर जाते हैं, इधर उधर तो जाते नहीं, अब और कोई तो है नहीं इस मदीने में सईद। जब ये बाहर निकले तो देखा हजरत सईद बिन मुसैयब उनके उस्ताद थे। कहा आपका निकाह हो गया था, अब मैंने मुनासिब नहीं समझा कि आप रात अकेले गुजारो, इसीलिए मैं अपनी बेटी को ले आया। न कोई बारात, न कोई बड़ा जहेज, न कुछ भी नहीं हुआ, ऐसे ही लाए और एक लाठी दी। कहा ये तुम्हें लाठी भी दे रहा हूं, अगर ये टेढ़ी हो जाए तो इसे सीधा करना। अब हमारे यहाँ क्या करते, बेटी को टच मोबाइल दे देते हैं, भाई जा अपने ससुराल में, कुछ कहें तो बताना। वो एक बात कहेंगे, बेटी दो बात कहकर फोन पर बताएगी, उसकी माँ फिर चार बातें बनाकर शोहर को बताएगी, फिर अगले दिन झगड़ा शुरू। ये हम जब खिलाफ शरअ काम करेंगे, वो अपना बाप बेटी के लिए उसको कह रहा है और उसे कुछ पैसे दिए, ये रखो और अपनी हलाल रिस्क करो। ये जो इतना बड़ा लाखों का हम जहेज देते हैं, उससे बेहतर नहीं कि हम अपने दामाद को 2-4 लाख दे दें। भाई ये तुम्हें उदारतन आर्यतन देते हैं, अपना कारोबार करो, अपनी जिंदगी बसर करो और फिर ये लौटा कर भी देना, इस जहेज का क्या फायदा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटियों को जहेज नहीं दिया। हजरत बीबी फातिमा ज़हरा को जो दिया है वो हजरत अली की मुआवनत की, उसका सबब भी ये था, उनको थोड़ा बहुत दिया, ज्यादा तो नहीं, कि हजरत अली अपने वालिद अबू तालिब की वफात के बाद हुजूर की परवरिश में आए, हुजूर की कफालत में आए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको उसकी तरबियत की, उसकी परवरिश की। जब दूसरी जगह भी अगर शादी होती तो हजरत अली की इसी तरह हजरत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदद फरमाते। हुजूर ने किसी बेटियों को जहेज नहीं दिया। ये जो जहेज है ये गैर शरई है, इस्लाम में नहीं है। इस जहेज पे फिर और शादियां, ये भाई बड़ी शादियां हो रही हैं, लोग इस पर पीछे आ रहे हैं, कह रहे भाई इतनी शादी हो गई, इतना हो गया, खर्चा हो गया, इतनी शादी है। हम सुन्नत के खिलाफ गए तो नुकसान हुआ, हम सुन्नत को हमने छोड़ा तो नुकसान हुआ। साहबी ने शादी की, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये निशान क्या है, हजरत शादी की, कहाँ से की, फलां जगह से। कहा वो तो बेवा है, आप किसी नौजवान लड़की से शादी करते, आप उनसे खेलते, वो आपसे खेलती। कहा मेरी बहनें छोटी हैं, अगर मैं जवान लड़की शादी करता तो वो उनको संभाल न पाती, इसीलिए मैंने बेवा बड़ी उम्र वाली औरत से शादी की है ताकि वो मेरी बहनों को माँ की तरह संभाले। हुजूर ने फरमाया आपने अच्छा काम किया। साहबी रसूल है, हुजूर को भी नहीं बताया मेरी शादी हो गई ना, हुजूर ने एतराज किया। आज तो अगर दावत शादी की करो, दोस्त गुस्सा कर जाते हैं, आपने शादी करी, हमें बेटे की शादी करी, हमें दावत नहीं दी, आपने बेटी की शादी करी, हमें दावत नहीं दी। मुर्शिद का नाराज होता है मुरीद को कि मुझसे दावत नहीं की, मुझसे निकाह नहीं पढ़वाया। पीर साहब नाराज होता है, मुझसे निकाह नहीं पढ़वाया। साहबी रसूल ने हुजूर से निकाह नहीं पढ़वाया, शादी हो गई। अजीब एक वाकया, एक साहबी खड़े थे किसी जगह पर, दूसरा साहबी से मिला, क्या भाई खड़े हो, कहा यार इस जगह में मैं शादी करना चाहता हूँ, अब मैं अपना रिश्ता खुद कैसे लेकर जाऊं। अजीब बात हो गई। तो उसने कहा ठीक है मैं जाता हूँ तेरे रिश्ता लेकर। कहा ठीक है बेहतर है। वो अंदर गया, उनसे कहा भाई फलां साहब ये वो आपके बेटी से शादी के लिए तैयार है। उन्होंने कहा मशवरा करें, साहबा कराम का मामला मशवरा से होता था। उन्होंने मशवरा किया, कहा फिर उन्होंने कहा कि भाई इसके लिए मशवरा नहीं बना। इसने कहा मेरे लिए, फिर उन्होंने आई कांड आंखों आंखों में इशारे में कह दिया कि आपके लिए मशवरा बन गया है, उसका निकाह हो गया। 2 मिनट के अंदर वो बाहर आया, कुछ देर में कहा यार आपके लिए उनका, ये नहीं कहा कि आपको जवाब दे दिया, आपके लिए उनका मशवरे में इत्तेफाक न हुआ। खामोश हुआ। कहा ठीक है बस मशवरे में नहीं हुआ तो उनकी मर्जी। कहा अगली बात सुनो, कि अगली क्या, मेरे लिए उनका इत्तेफाक हो गया, मैं निकाह करके आया। ये उसने नाराजगी भी नहीं की कि भाई मैं तू गया था, मेरे लिए खुद कैसे निकाह करके आया, नाराजगी भी नहीं की, बस को दी खैर है। तो इसीलिए हमें चाहिए कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके मुताबिक शादियां करें। शादी में क्या है, निकाह में 2 फर्ज हैं, एक ईजाब कबूल, दूसरा शाहिद गवाह हो, ये है। और तीसरा सुन्नत अमल है क्या है कि छुहारें बांटना,
اور پھینکنا اس طرح کسی کو لگے بھی نہیں۔ باقی یہ جو بڑے بڑے تام ہیں، یہ جہیز ہیں، یہ ساری رسمیں ہیں، یہ سب شریعت کے خلاف ہیں۔ دعا کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں شریعت مطہرہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا